बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। अब नाजरीन आए जरा इंटरनेशनल खबर के ऊपर। तो यहां पे डोनाल्ड ट्रंप ने एक और डेडलाइन दे दी है। एक डेडलाइन डोनाल्ड ट्रंप ने और दी, और डेडलाइन है जनाब 1 हफ्ते की। लेकिन मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताता हूं। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को कब डेडलाइन दी है। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को 15 मार्च को एक डेडलाइन दी और यह कहा कि ईरान के पास 48 घंटे हैं, वरना उन पर जहन्नुम की आग बरसा दी जाएगी। फिर ट्रंप ने 28 मार्च को एक और ईरान को डेडलाइन दी और कहा कि ईरान के पास 72 घंटे हैं, वरना उन्हें तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा। फिर 4 अप्रैल को एक और डेडलाइन दी और उन्होंने कहा रात 8 बजे तक का वक्त है, वरना उन पर जहन्नुम की आग बरसाई जाएगी। फिर 5 अप्रैल को डोनाल्ड ट्रंप ने एक और डेडलाइन दी और कहा कि ईरान के पास तामील के लिए सिर्फ 1 हफ्ता है, वरना उन पर तबाही के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। फिर कभी वो कहते हैं सिविलाइजेशन पूरी की पूरी मिटा देंगे, पूरे मुल्क को बम से उड़ा देंगे। ये नॉर्मल है, डोनाल्ड ट्रंप ऐसे स्टेटमेंट देते रहते हैं। फिर 15 अप्रैल को डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि 48 घंटे हैं, वरना तबाही फेर देंगे। अब आज डोनाल्ड ट्रंप ने स्टेटमेंट दिया कि ईरान के पास तामील के लिए सिर्फ 24 घंटे हैं, वरना उन पर जहन्नुम की आग बरसाई जाएगी। और अभी थोड़ी देर पहले डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से एक और बयान आया जिसमें उन्होंने अपनी डेडलाइन को एक मरतबा फिर 1 हफ्ते तक बढ़ा दिया है। यह है नाजरीन डोनाल्ड ट्रंप की डेडलाइंस। अब जब एक आदमी इतनी ज्यादा डेडलाइंस दे रहा है बार बार, तो उसकी क्रेडिबिलिटी खराब हो रही है। और बदकिस्मती ये अमेरिका की है कि अमेरिका एक बड़ा और तगड़ा मुल्क है, दुनिया के ऊपर रूल करता रहा है, अब भी कर रहा है, लेकिन उस मुल्क की क्रेडिबिलिटी खराब हो रही है डोनाल्ड ट्रंप के बार बयानात से भाग जाने की वजह से। वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक रिपोर्ट आई है, उसके मुताबिक अमेरिका ने ईरान के सामने एक नया जौहरी फ्रेमवर्क का खाका पेश किया। अमेरिका का इशू यह है कि वो चाहता है कि जो एटम बम का मामला है ईरान का, वो हल हो जाए। तो उन्होंने एक नया फ्रेमवर्क दिया है। अगर तेहरान इस पर इत्तफाक करता है तो 30 रोजा मुज़ाकरात जो है उनका आगाज हो जाएगा। और इसकी जो अहम शिक्के हैं वो क्या है, वॉल स्ट्रीट जर्नल ने जो छापा उनके मुताबिक ईरान इस बात का एतराफ करे कि वो जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश नहीं कर रहा, ये तो वो पहले ही कह चुके हैं। फिर ये कहा कि जो ईरान की 3 तनसीबात हैं जहां पे वो यूरेनियम को अफसूदा करता है, चाहे वो अस्फहान में है, नतंज में है, वर्दो में है, वो कह रहे जी उनको खत्म किया जाए। तीसरी शर्त यह है कि ज़ेरे जमीन जो जौहरी सरगर्मियां हैं उन पर मुकम्मल पाबंदी होनी चाहिए। चौथी शर्त यह है कि जब जरूरत पड़े मुआयना करने की तो ईरान जो है वो हर किस्म की उसके अंदर कोऑपरेशन दे। अगली शर्त यह है कि यूरेनियम की अफसूदगी पर ईरान में 20 साल पाबंदी लगे। पहले ये मुस्तकिल लगाने चाह रहे थे, अब 20 साल की शर्त रख दी गई है। और एक आखिरी शर्त इसमें यह है यूरेनियम के हवाले से कि जो अफसूदा शुदा यूरेनियम है उसके तमाम ज़खायर मुंतकिल कर दिए जाएं ईरान से बाहर। अब ये शराइत अमेरिका ने रखी है। आपने हुर्मुज़ को दोबारा खोलना और अमरीकी नाकाबंदी में नरमी भी इसके अंदर एक चीज शामिल है। और साथ उन्होंने कहा जी पाबंदियों का हम खात्मा करेंगे ईरान की कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर कि अगर ईरान अच्छा काम करेगा तो पाबंदियां हम खत्म कर देंगे, अदरवाइज फिर हम खत्म नहीं करेंगे। अब आलमी सतह के ऊपर जितने भी एक्सपर्ट्स हैं वो सारे एक ही बात कर रहे हैं और बार बार यही बात कर रहे हैं। बरतानिया के साबिक नेवी चीफ हैं, उन्होंने भी ये बात की है। जितने एक्सपर्ट हैं उन सबका कहना है कि अगर दिफाई नुक्ता नजर से देखा जाए तो ईरान बहुत कम इम्कान है कि आबने हुर्मुज़ को छोड़ देगा या उसका कंट्रोल छोड़ देगा। यानी ईरान बेवकूफ होगा अगर आबने हुर्मुज़ का कंट्रोल छोड़ देगा। वजह यह है कि उसके हाथ में एक ऐसी सोने की चिड़िया आ गई है जिससे ना सिर्फ वो अपनी मईशत खड़ी कर सकता है बल्कि दिफाई नुक्ता नजर से उसको इसका बहुत फायदा है। और ये ईरान के लिए एक तरह से सिक्योरिटी की जमानत बन गई है। ये उनकी एक स्ट्रेटेजिक एक बहुत बड़ी कामयाबी है। तो आबने हुर्मुज़ को कभी नहीं छोड़ेगा, ये उसकी कौमी सलामती के साथ जुड़ गई है। जंग शुरू करते वक्त किसी को इस बात का अंदाजा नहीं था कि ईरान आबने हुर्मुज़ से काबू कर लेगा पूरे निजाम को, लेकिन ईरान को यह मौका मिला और अमेरिका ने उसे यह मौका दिया और उन्होंने काबू कर लिया। अब बरतानिया की इंटेलिजेंस ऑफिसर हैं और जियोपॉलिटिकल माहिर हैं एलिस्टर क्रुक,
انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا جی ایران نے امریکہ کو اپنی شرائط پر نیا معاہدہ قبول کرنے کے لیے 30 دن کی مہلت دے دی ہے. یعنی ایک ڈیڈ لائن ایران نے بھی دی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ آپ کے پاس 30 دن ہے, اب آرام سے فیصلہ کر لیں, ہماری شرائط فلاں فلاں ہے. اب یہ بہت تیزی سے پوری صورتحال بدل رہی ہے. ایران ڈونلڈ ٹرمپ سے مکمل طور پر ہتھیار ڈالنے کا مطالبہ کر رہا ہے. ایسی بات جسے ٹرمپ کا شعور جو ہے وہ سمجھنے سے ہی قاصر ہے. ٹرمپ کبھی بھی یہ نہیں کرے گا. ٹرمپ بھی ہتھیار نہیں ڈال سکتا, ایران بھی ہتھیار نہیں ڈال سکتا. یہاں کو بیچ کا رستہ ڈھونڈنا پڑے گا. ایران نے یہ نتیجہ اخذ کیا ہے کہ ایک نیا فوجی حملہ سر پر ہے اور اس کے لیے مکمل تیاری انہوں نے کر لی ہے. ٹرمپ نے پیوٹن کے ساتھ حالیہ ٹیلی فونک گفتگو کے دوران پیوٹن نے ٹرمپ کو بتایا کہ اگر ایران کے خلاف فوجی کارروائیاں دوبارہ شروع ہوئیں تو ایران صورتحال کو بہت بڑے پیمانے پر بگاڑ دے گا. اس سے ہر کوئی جنگ کی لپیٹ میں آ جائے گا اور عالمی معیشت میں افراتفری پھیل جائے گی. پیوٹن نے یہ بھی کہا کہ اگر ایران پر حملہ ہوا تو جنگ میں نئے عناصر سامنے آئیں گے. اچھا, یہ اب رشیا نے امریکہ کو بتایا, پیوٹن نے ٹرمپ کو بتایا کہ ایران اس جنگ کو اتنا پھیلا دے گا اور اتنا رائتا پھیل جائے گا کہ پھر کسی سے کنٹرول نہیں ہوگا. اب اگر آپ نے ایران کے اوپر اٹیک کیا تو اس نے جو تیاری کی ہے وہ بڑی خوفناک ہے. وہ بہت سارے ملکوں کے اوپر ایک ساتھ اٹیک کرے گا اور پورے خطے میں آگ لگ جائے گی اور پوری دنیا اس سے متاثر ہوگی. چین نے بھی جو ہے وہ امریکی پابندیوں کو ماننے سے انکار کیا, بلکہ چائنا نے جو ایرانی تیل کے اوپر امریکہ نے پابندی لگائی, انہوں نے باقاعدہ یہ کہا کہ آپ دگنا خریدیں اور زیادہ وہ کام کریں, کیونکہ یک طرفہ طور پہ امریکہ کی پابندیوں کو چائنا قبول نہیں کرتا. اور یہ لڑائی شروع کی ہوئی اور حالات خراب کیا ہوا یہ سب امریکہ کی وجہ سے. جو چائنا یہ سمجھتا ہے کہ امریکہ نے دنیا کی معیشت کو خطرے میں ڈالا اور سلامتی کو خطرے میں ڈالا, لہذا امریکہ کو اب اس لڑائی میں امن کی طرف جانا چاہیے, مزید لڑائی کو پھیلنے نہیں دینا چاہیے. کچھ اور بھی خبریں آ رہی ہیں ناظرین, میں نیکسٹ ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا, لیکن ایک امپورٹنٹ چیز میں جاتے جاتے آپ کو بتاؤں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پروجیکٹ فریڈم کیسے روکا. یہ ایک بڑی خبر ہے اور اس میں ایک بہت بڑی چیز اب سامنے آئی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے تو کہا تھا کہ ہم پروجیکٹ فریڈم لے کر آ رہے ہیں اور سارے جہازوں کو نکالیں گے. ایک تو وہ کامیاب نہیں ہو پایا, لیکن اس نے دوبارہ کامیاب ہونے کی کوشش بھی نہیں کی, اس نے دوبارہ زور بھی نہیں لگایا. یاد ہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک رات بہت سارے طیارے اڑے اور بڑی ایکٹیویٹی تھی ہوا میں, اور اگلی رات بالکل خاموشی تھی اور کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں تھی. اس کے پیچھے جو اصل خبر تھی وہ اب سامنے آئی ہے. ٹرمپ نے تو یہ پاکستان کے کھاتے میں ڈال دیا نا. وہ ڈونلڈ ٹرمپ جو کہتا ہے پاکستانی کہتے ہیں جناب ہم جیسے آپ کہتے ہیں ویسے ہی ہم نے کہا تھا. اچھا ہم نے کہا تھا, جی ٹھیک ہے ہم نہیں کہا تھا. تو اصل میں کیا ہوا تھا, سعودی عرب نے پرنس سلطان ایئر بیس اور فضائی حدود امریکہ کے لیے بند کر دی, جس کی وجہ سے پروجیکٹ فریڈم ڈونلڈ ٹرمپ کا ناکام ہو کے رک گیا. یہ این بی سی کی ایک رپورٹ آئی ہے, اس کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے خلیجی اتحادیوں سے کوئی مشاورت کیے بغیر پروجیکٹ فریڈم یعنی آبنائے حرمت میں جہازوں کو محفوظ نقل و حرکت کا ایک آپریشن اس کا اعلان کر دیا. تو سعودی عرب نے فوراً امریکہ کو پرنس سلطان ایئر بیس اور اپنی فضائی حدود استعمال کرنے سے انکار کر دیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے محمد بن سلمان کو ٹیلی فونک کال بھی کی, لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا. آپریشن شروع ہونے کے بعد قطر سے رابطہ کیا گیا, جبکہ عمان کو تو اعلان کے بعد ہی خبر دی گئی. نتیجہ یہ نکلا کہ خلیج کے اہم ترین اتحادیوں کو اندھیروں میں رکھ کر یک طرفہ فیصلہ کرنے کی قیمت واشنگٹن کو بہت بھاری پڑی. سعودی رد عمل کے سامنے ڈونلڈ ٹرمپ کو پروجیکٹ فریڈم کو روکنا پڑا. یہ خطے کی ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے. ایک طرف یو اے ای جو اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ مل کر ایران کے خلاف سخت فوجی اقدامات کو بڑھاوا دے رہا ہے, وہیں سعودی عرب نے ممکنہ فوجی کارروائی کا رستہ روکا ہے. یہ یو اے ای اور سعودی عرب کے بالکل مختلف خارجہ پالیسی کو بھی ظاہر کر رہا ہے. تو ناظرین اس خبر سے آپ بہت سارا کچھ سمجھ سکتے ہیں. فیوچر میں ہم اس پہ بات کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.